बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ आदिल जहांगीर। वेलकम टू इन्फो एट आदिल। नाज़रीन, सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद 1299 में रखी गई थी और इसका इख्तिताम 1924 में हुआ और यूं इस अजीम सल्तनत ने 600 साल से ज़्यादा हुक्मरानी की और सल्तनत उस्मानिया एशिया, अफ्रीका और यूरोप तक फैली। इस तवील दौरे हुकूमत ने कई सकाफ़तों के मुरक्कब से कई मुनफरद उस्मानी रिवायात को जन्म दिया जो अपने अंदर एक तहजीब रखती हैं और इन रिवायात की पासदारी रंगो नस्ल और मजहब को बालाए ताक रख कर की गई। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको 10 ऐसी मुनफरद उस्मानी रिवायात के बारे में बताएंगे जो न सिर्फ आपको सल्तनत उस्मानिया की अजमत का पता देंगी बल्कि एक सिविलाइज्ड इस्लामिक सोसाइटी की ज़रूरत भी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इन्फो एट आदिल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नंबर 1, डोर नॉकिंग हैंडल्स। नाजरीन, सल्तनत उस्मानिया में घरों के मरकजी दरवाजों पर बाहर की तरफ 2 किस्म के हैंडल्स नस्ब किए जाते थे। एक हैंडल दूसरे हैंडल से थोड़ा बड़ा और भारी होता था। रिवायात के मुताबिक अगर कोई औरत बाहर से दरवाज़ा खटखटाती तो वो छोटे हैंडल का इस्तेमाल करती जिससे खड़खड़ाहट की आवाज़ कदरे बारीक होती, और अगर दरवाजे पर कोई मर्द होता तो वो बड़े हैंडल से दस्तक देता जिसकी आवाज़ कदरे भारी होती, और यूं घर के मकीनों को मालूम हो जाता कि दरवाजे पर कोई मर्द है या औरत। मर्द के लिए सिर्फ मर्द ही दरवाज़ा खोलते और औरत का इस्तकबाल सिर्फ औरत ही करती। आज भी तुर्की में उस्मानी रिवायात के हामिल अफराद दरवाज़ों पर 2 तरह के हैंडल्स इस्तेमाल करते हैं, मगर आहिस्ता आहिस्ता ये रिवायत ख़त्म होती जा रही है क्योंकि डोर नॉकिंग हैंडल्स की जगह जदीद बरकी घंटियों ने ले ली है। नंबर 2, नेकी की टोकरी। नाजरीन, खिलाफत उस्मानिया में नेकी की टोकरी कई भूखों को रिज्क फराहम करने का बेहतरीन जरिया थी। सल्तनत के हर मखबज या तंदूर पर एक मखसूस टोकरी रखी जाती थी। जो भी गाहक अपने घर के लिए रोटियां खरीदता वो अपनी तौफीक के मुताबिक उस टोकरी में रोटियां डाल देता, जहां से गरीब और नादार लोग रोटियां लेकर खाते थे। नाजरीन, अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं तो यकीनन आपने भी कई तंदूरों और होटलों पर नेकी की टोकरी देखी होगी। ये टोकरी सल्तनत उस्मानिया की एक रिवायत थी जो दुनिया के कई ममालिक तक पहुंची। नंबर 3, ज़माम दफ्तर। नाजरीन, सल्तनत उस्मानिया में गरीबों नादार लोगों का खास ख्याल रखा जाता था। गरीबों की मदद न सिर्फ हुकूमत की जिम्मेदारी थी बल्कि उस्मानी अमीर तबके ने किसी किस्म की परेशानी के बगैर गरीब लोगों की मदद का शानदार निज़ाम बना रखा था। साहिब इस्तिताअत लोग अपने इलाके के करियाना स्टोरों पर जाते और दुकानदारों से उधार के खाते तलब करते और अपना नाम बताए बगैर गरीबों के कर्ज अदा करते। उस उधार वाली किताब को ज़माम दफ्तर या ज़माम दफ्तरी कहा जाता था। दुकानदार हमेशा बगैर किसी उज़र के गरीबों को उधार राशन फराहम करते थे और अमीर लोग बगैर नाम बताए गरीबों के घर का चूल्हा रोशन करते थे। यकीनन किसी गरीब की मदद का ये बेहतरीन तरीका था। ज़माम दफ्तरी की रिवायत आज भी तुर्की में मौजूद है। नंबर 4, चाय के साथ पानी। नाजरीन, उस्मानी दौर में किसी के घर अगर कोई मेहमान जाता तो उसे चाय के साथ एक गिलास पानी पेश किया जाता। अगर मेहमान चाय से पहले पानी पीता तो इसका मतलब ये होता कि उसे भूख लगी है और मेज़बान अपनी तौफीक के मुताबिक मेहमान के लिए खाने का बंदोबस्त करते। बसूरत दीगर पहले चाय पीने की सूरत में मेहमान से पूछे बगैर ही इस बात का अंदाज़ा लगा लिया जाता कि मेहमान को खाने की तलब नहीं। नंबर 5, पीले और सुर्ख फूल। नाजरीन, सल्तनत उस्मानिया में पीले और सुर्ख फूलों के इस्तेमाल को भी खासी अहमियत हासिल थी। अगर किसी घर में कोई मरीज होता तो उस घर के बाहर एक पीला फूल लगा दिया जाता था, जिसका मतलब ये होता कि इस घर में कोई शख्स मरीज है, लिहाजा शोर गुल से गुरेज किया जाए ताकि मरीज के आराम में खलल न पड़े।
اور جہاں تک سرخ پھول کا تعلق ہے تو کسی گھر کے دروازے پر سرخ پھول کا مطلب یہ ہوتا کہ اس گھر میں ایک بالغ لڑکی موجود ہے جو شادی کے لیے تیار ہے اور لوگ اس کا ہاتھ مانگ سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ روایات بعد میں سرخ اور سفید جھنڈوں میں بدلی اور آج بھی ترک اور عرب علاقوں میں یہ روایت موجود ہے۔ نمبر 6، عثمانی پگڑیاں۔ ناظرین، سلطنت عثمانیہ میں پگڑی کو ممتاز حیثیت حاصل تھی، جس کی بڑی وجہ عثمانیوں کا عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھا، کیونکہ آقا نامدار نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پگڑی باندھتے تھے۔ سلطنت کے سلطان سے لے کر عام مزدور تک ہر فرد اپنے سر پر پگڑی باندھتا، جبکہ پگڑی سلطنت عثمانیہ کی فوج یعنی چری کے عسکری لباس کا لازمی جزو تھی۔ سادہ پگڑی کی لمبائی 6 سے 8 میٹر تک ہوتی تھی، جبکہ انتہائی پرتعیش پگڑی 20 میٹر تک ہوتی۔ سلطان کے دربار میں نیک اور دولت مند لوگوں نے قیمتی پتھروں سے مزین سفید ریشمی رنگ کی کثیر پرت والی پگڑی پہن رکھی ہوتی تھی۔ عثمانی سلطان کے عشق نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عالم تھا کہ اپنی پگڑیوں پر روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر استعمال شدہ مور پنکھ کے جاروبوں کے پر استعمال کرتے تھے۔ سلطنت عثمانیہ میں 20 قسم کی مختلف پگڑیاں پہنی جاتی تھیں۔ نمبر 7، بزرگوں کا احترام۔ ناظرین، سلطنت عثمانیہ میں بزرگوں اور بڑی عمر کے لوگوں کو خاص مقام و مرتبہ حاصل تھا۔ بزرگوں کا احترام اس حد تک کیا جاتا کہ اگر کوئی نوجوان سڑک عبور کرتا اور آگے کوئی بوڑھا شخص چل رہا ہوتا تو نوجوان اپنا راستہ بدل لیتا، مگر بوڑھے شخص کو کراس کر کے آگے نہ بڑھتا۔ ضعیف لوگوں کے آگے چلنا عثمانیوں میں انتہائی درجے کی بے ادبی سمجھی جاتی تھی۔ نمبر 8، دلہے کے ٹخنے اور پیشانی دیکھنا۔ ناظرین، سلطنت عثمانیہ میں یہ عام رواج تھا کہ شادی سے پہلے دلہن کے والدین دلہے کی پیشانی اور ٹخنے چیک کرتے تھے، تاکہ یہ یقینی بنایا جائے کہ ان دونوں مقامات پر عبادت کے نشان موجود ہیں اور دلہا نماز پنجگانہ کا پابند ہے۔ نمبر 9، شوہر سے پہلے بیوی۔ ناظرین، سلطنت عثمانیہ میں بیوی کو خاص مقام حاصل تھا، جس کی جھلک آپ نے سلطنت عثمانیہ کی تاریخ پر مبنی ڈراموں دریلیش ارطغرل اور کرلش عثمان میں بھی دیکھی ہوگی۔ عثمانی روایات کے مطابق سیڑھیاں چڑھتے وقت بیوی آگے ہوتی اور خاوند پیچھے، جبکہ اترتے وقت بیوی پیچھے اور خاوند آگے، جس کا مقصد بیوی کو کسی حادثے کی صورت میں محفوظ رکھنا تھا۔ نمبر 10، باہمی احترام و رواداری۔ ناظرین، عثمانی عوام کی سب سے ممتاز روایت باہمی احترام و رواداری تھی اور مختلف رنگ و نسل اور مذہب کے شہریوں کے درمیان ملنے جلنے کو یقینی بنایا جاتا تھا۔ مسلمان اپنی تعطیلات میں عیسائیوں کی عیادت کرتے اور اس کے برعکس مسیحی اور دیگر مذاہب کے لوگ بھی رمضان کے مہینے میں مسلم احساسات کو مد نظر رکھتے ہوئے عوامی مقامات پر کھانے پینے سے اجتناب کرتے تھے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔